Taruk Open Mic. Stories that inspire. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हुमैरा है। शायद आप में से कुछ लोग मुझे जानते होंगे और बहुत लोग नहीं भी जानते होंगे। मैं कैलीग्राफर हूँ, ऐसा लोग कहते हैं कि मैं कैलीग्राफर हूँ, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता कि अभी वो वर्ड कैलीग्राफर जो है मेरे लिए सूटेबल है। कैलीग्राफी करती हूँ, मेरी जर्नी स्टार्ट कैसे हो गई, तो यहाँ पे मैं आज कुछ कैलीग्राफी करूँगी। मैंने कुछ कलम मंगवाए थे टर्की से। ये कलम है, ये इनसे हम कैलीग्राफी करते हैं ट्रेडिशनल वे में। और यहाँ पे मेरी इंक भी है, जिससे हम इंक और कलम को मिला के कुछ यहाँ पे बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं कुछ स्टार्ट करूँगी बनाना और साथ ही साथ आप लोग को अपनी स्टोरी भी बताऊँगी। जब मैंने कैलीग्राफी स्टार्ट की थी, मुझे नहीं पता था कि मैं इसमें आगे जा पाऊँगी। एक बार मैंने पोस्ट किया इंस्टाग्राम पे, तो लोगों को वो बहुत ज़्यादा पसंद आ गया। तो वो मैंने ऐसे एप्रिसिएशन के लिए किया था, वो मैंने इस वे में नहीं किया था कि मुझे ऐसा कोई आइडिया नहीं था, मुझे ऐसा कोई सेंस नहीं था कि आई हैव टू डील विद इट, मुझे आगे जाके इसको और कुछ करना है। तो मुझे लगा था कि शायद वहीं पे एंड हो जाएगा, बस लोगों ने देखा तो बस। लेकिन मुझे लोगों के मेल्स आने लगे, मैसेजेस आने लगे कि आप ये कैसे करते हो, हमें भी करना है, हमें भी सीखना है, हमें भी चाहिए जो आप ये बनाते हो, हमें ये चाहिए, वी वांट टू बाय इट, हमें लेना है ये। तो मुझे लगता था कि ऐसा कुछ नहीं होता। मुझे नहीं पता था कि हम बेच भी सकते हैं या इसको हम मतलब ये लोग लेते भी हैं, मुझे ऐसा कोई सेंस नहीं था। तो लोगों ने बहुत अप्रिशिएट किया, उससे मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो गई कि लोग अप्रिशिएट करते हैं। आर्ट तो मुझे पहले से ही सारा आर्ट जो एनी काइंड जो हर एक आर्ट होता है, मुझे सारे आर्ट बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। लेकिन कैलीग्राफी एक ऐसा आर्ट है जिससे मुझे एक मतलब सेटिस्फेक्शन मिलती है, मैं खुश होती हूँ, मुझे दिल से सुकून मिलता है कैलीग्राफी करके। तो मैं बहुत ज़्यादा, मुझे ऐसा लगता है दैट आई कैन नॉट पास माई डे ए सिंगल डे विदाउट डूइंग कैलीग्राफी, और ऐसा कुछ मैं अगर ना करूँ। फैमिली का, फ्रेंड्स का बहुत ज़्यादा अच्छा सपोर्ट रहा, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जो पीछे बैठ के क्रिटिसाइज़ करते थे। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो डीमोटिवेट करते हैं, क्रिटिसाइज़ करते हैं या नेगेटिव कमेंट्स करते हैं या ऐसा बहुत कुछ करते हैं। लेकिन हमें उनकी तरफ ध्यान नहीं देना है, हमें उसकी तरफ ध्यान देना है कि जो हमें खुद को अच्छा लगे, हमारी फैमिली को अच्छा लगे, हमें वो चीज़ें करनी हैं। तो यहाँ जो हम ये कैलीग्राफी करते हैं, इसके लिए बहुत सब्र होना चाहिए, क्योंकि ये जो हम कैलीग्राफी करते हैं इसके लिए बहुत सब्र होना चाहिए। ये बहुत टाइम लेता है, लेकिन बहुत ही अच्छा हो जाता है। ये जो जिस पेन से मैं अभी लिख रही हूँ, ये बेसिक ईरानी कलम है, उससे मैं लिख रही हूँ अभी। कलम बहुत सारी जगहों पे होते हैं, टर्की में होते हैं, ईरान में होते हैं, इंडिया में भी होते हैं, लेकिन वहाँ के ज़्यादा बेस्ट मुझे लगता है, क्योंकि मैंने वो यूज़ किए हैं तो मुझे वो बेस्ट लगते हैं। ये यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि कैसे होता है। हाँ, तो मैं बात कर रही थी क्रिटिसिज्म की कि यहाँ पे कश्मीर में हमको क्रिटिसिज्म भी देखना पड़ता है। यहाँ पे लड़की को मतलब यहाँ पे जब कुछ हम लोग नया करने की कोशिश करते हैं, यहाँ पे हम लोग को करने नहीं दे जाते। और मैं बोल रही हूँ कि मैं क्या करती थी, ये मैं अल्लाह का नाम लिखती थी, सूरत लिखती थी, आयत लिखती थी, आप लोगों का नाम लिखती थी। मैं कुछ दूसरा काम तो नहीं करती थी कि मुझे कोई क्रिटिसाइज़ करेगा। लोग इस हद तक गिर गए थे कि फ़ेक अकाउंट्स बना के इंस्टाग्राम पे जो मुझे कोई प्रमोट करता
تھا, ان کو میسیج کر کے یہ بولا جاتا تھا کہ یہ فیک ہے, اس کو آپ ڈیلیٹ, اس کو آپ رپورٹ کرواؤ, یہ جو اکاؤنٹ ہے اس کو آپ رپورٹ کرواؤ, یہ فیک ہے, اس کو اپنا کام نہیں ہے, یہ دوسروں کا کام پوسٹ کرتی ہے. ایسا کچھ نہیں تھا. پھر جن لوگوں کو مجھ پہ بلیو تھا انہوں نے بلیو کیا, اور اب وہ خود ہی دیکھیں گے کہ بلیو کرنے لائق تھا کہ نہیں تھا. تو اب یہاں پہ الگ الگ قلم لگتے ہیں, یہ شیپس الگ الگ ہوتی ہے, آدھے براڈ ہوتے ہیں, آدھے چھوٹے ہوتے ہیں, تو یہ ہمیں الگ الگ یہ یہ ہمیں بار بار ڈپ کرنا پڑتا ہے, یہ ایک ہی باری میں نہیں ہوتا. آپ کو دھیان رکھنا ہے کہ جب آپ اوپر سے بھی کریں نیچے سے اس کو کچھ خراب نہ ہو جائے, کیونکہ یہ انک جلدی سوکھتی نہیں ہے. تو یہاں پہ میں ایک سورت لکھ رہی ہوں جو 4 کل میں سے ایک ہے, سورہ اخلاص, جو میں آپ کو لاسٹ میں دکھاؤں گی کہ کیسا بنے گا. ابھی آپ تھوڑا سا دیکھ سکتے ہیں. جیسے میں نے پہلے ہی بولا, اس کے لیے بہت زیادہ پیشنس ہونا چاہیے. میں نے ایک کورس بھی کیا تھا کیلیگرافی کا. مجھے لگتا تھا کہ جب میں نے اب سٹارٹ کیا ہے کیلیگرافی, اب یہ خراب بھی نہیں ہونا چاہیے, لوگ باتیں بھی نہیں کرنے چاہیے کہ یہ خراب ہے, یا جو پروفیشنل کوئی دیکھے گا وہ نہیں بولنا چاہیے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. تو ریسنٹلی میں نے ایک کیلیگرافی کا کورس بھی کیا, جو ایک ٹریڈیشنل وے ہے کیلیگرافی کا, جو میں ابھی کر رہی ہوں. یہ میں نے ریسنٹلی سیکھا ہے, تو یہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے. کچھ بناتے ہیں خود تو اس کو ہم لاسٹ میں اپنا ایک سگنیچر بھی کرتے ہیں, جس سے کہ لگے کہ یہ آپ نے ہی بنایا ہے, ورنہ ایسے کام بہت سارے کرتے ہیں. اس کے لیے جیسے میں نے بولا کہ ٹائم کنزیومنگ ہے یہ بہت زیادہ. ابھی یہاں پہ اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں اس کو اطمینان سے کر سکوں, ابھی مجھے تیز تیز کرنا پڑ رہا ہے. اس کو بہت دھیان رکھنا پڑتا ہے. یہاں پہ یہ نہیں کہ اگر آپ کیلیگرافی کرتے ہیں یا کچھ آرٹ کرتے ہیں, اگر آپ کچھ دوسرا بھی کام کرتے ہیں جو آپ کرنا چاہتے ہو, تو آپ اس پہ فوکس کریں. آپ یہ نہ سوچیں کہ اس کا کام زیادہ بہتر ہے, میرا اچھا نہیں ہے, اس کا اچھا ہے, میرا اچھا نہیں ہے, اب میں وہ کام کروں گا, اب میں یہ کام کروں گا. ایسا کچھ نہیں ہے. یو کین نیور بی دا اندر پرسن, یو کین اونلی بی دا بیٹر ورژن آف یور سیلف. آپ کو وہی کرنا ہے جو آپ کو خود اچھا لگے, جس سے آپ کو خوشی ملے, جیسے مجھے یہ کرنے سے خوشی ملتی ہے. اگر آپ کچھ کام کرنا چاہتے ہیں, آپ اپنی فیملی کو بولے آپ کو سپورٹ کرے. پہلے آپ ان کو دکھائے کہ ہاں ہم کچھ کر سکتے ہیں, تبھی وہ آپ کو سپورٹ کریں گے. تو
تو یہاں پہ میں آج صرف یہ دکھانے کے لیے نہیں آئی ہوں کہ میں کچھ کیلیگرافی کرتی ہوں. کیلیگرافی کوئی بھی کر سکتا ہے, لڑکا کر سکتا ہے, لڑکی کر سکتی ہے, ہر کوئی کر سکتا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے شاید میں کسی کے لیے تھوڑی سی انسپریشن بنوں, کوئی مجھے دیکھ کے خود کچھ اسٹارٹ کرے, یا وہ اپنے پیرنٹس کو بولے کہ ہم بھی کچھ کرنا چاہتے ہیں, یا اس کے اندر سے ایک آواز آئے کہ ہاں ہمیں بھی کچھ کرنا ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ سب لوگ کچھ کرے, ہمارے جو کشمیر ہے یہ آگے بڑھے. لیکن یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ ایک دوسرے کو ہی ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں, پھر بولتے ہیں کشیر گئی پاتھ. وہ کون کرتا ہے؟ وہ تو ہم ہی کرتے ہیں. تو ہمیں انکریج کرنا چاہیے ایک دوسرے کو, سپورٹ کرنا چاہیے ایک دوسرے کو, پھر دیکھو آپ ایک ساتھ ہم کیسے آگے بڑھیں گے. تو یہی میری میسیج ہے. اور یہاں پہ میں نے جو بنایا ہے وہ بھی کمپلیٹ نہیں ہو گیا, تو پھر بھی میں دکھانا چاہتی ہوں کہ جب وہ کمپلیٹ ہو جائے گا وہ کچھ ایسے دکھے گا.